औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व यस्सरली अमरी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। एक बार मैं फिर आपके साथ आपकी मेज़बान शाइस्ता सईद। आज जिस टॉपिक पे मैं आपसे बात करूँगी वो है ये कि हमारी ज़िंदगी में जो है ये नहीं सोचना चाहिए कि बेटा है तो हम उसको खूब पढ़ाना है, उसको खूब आगे ले जाना है, उसको खूब करना है, क्योंकि इससे तो हमारा नाम चलेगा, इससे तो हमारा ख़ानदान चलेगा। और अगर बेटियां हैं तो भाई ठीक है, थोड़ा बहुत पढ़ा पढ़ू देंगे और भाई दान दहेज देकर इनके से शादी आदि कर देंगे, बस ये अपने पराए घर की हैं, इनका मुस्तकबिल। इन सब बातों से हमको थोड़ा सा ऊपर उठना होगा और ऊपर उठ के बात करनी होगी, क्योंकि देखिए जो चीज़ें हमें अल्लाह पाक ने दी हैं, अल्लाह का तोहफ़ा है, बेटा या बेटी दोनों अल्लाह के तोहफ़े हैं। तो जो भी चीज़ अल्लाह पाक देता है उसे खुशी से और राज़ी खुशी होकर लेना चाहिए, उसमें मुंह बनाने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अक्सर ये देखा जाता है इस दुनिया में कि बेटे को तो लोग बहुत खुशी खुशी से, जिसके घर बेटा हो तो ईद का सा माहौल बनता है, और जिसके घर अगर बेटी हो जाए तो ऐसा लगता है मुहर्रम की 10 तारीख आ गई हो, मतलब ऐसे गम और नाक माहौल बना के बैठ जाते हैं। तो ये जो सब चीज़ें हैं जो हमारे समाज में नहीं होना चाहिए, जबकि हमारा जो दीन ईमान है वो इन सब चीज़ों की मनामत करता है, उसको मनाही करता है, और ये चीज़ें नहीं होना चाहिए, क्योंकि हमारी जो तारीख़ है वो इस बात की गवाह है कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो सिलसिला जो भी चला, जो हमको याद है, जहाँ से हम तारीख़ पढ़ते हैं समझते हैं, वो सब जानते हैं कि आपकी तारीख़ जो चली आपकी बेटियों से चली। तो आपको इस बात को मानना चाहिए कि बेटा और बेटी अल्लाह की दोनों जो भी चीज़ें हैं, बेटा या बेटी अल्लाह के दो तोहफ़े हैं, वो जिसको जो चीज़ दे उसे खुशी खुशी से ले लेना चाहिए। लेकिन ये है कि दुनिया का उसूल ये है कि बेटे को लेते हुए तो बड़े राज़ा होते हैं और बेटियों को, लेकिन ये भूल जाते हैं कि जिन्होंने उन्हें पैदा किया है वो भी, जो उनकी माएँ हैं वो भी बेटियाँ थी किसी की। तो इस बात को लोग भूल जाते हैं कि देखिए बेटी भी उतनी ही ज़रूरी है जितना बेटा ज़रूरी है। अगर सिर्फ बेटे ही बेटे होते और बेटियाँ ना होती तो भी ये निज़ाम दुनिया नहीं चल सकता। तो अल्लाह ने ये बनाया है कि दोनों जिन्स का होना ज़रूरी था। लेकिन ठीक है, अल्लाह की हिकमत अमली है, अल्लाह जिसे चाहे बेटा दे, जिसे चाहे बेटी दे, ये उसकी हिकमत है। तो इसमें मायूस होने की नई बात है। और सबसे बड़ी वजह जो है मायूसी की वो ये है कि आजकल का जो एक चलन बन गया है कि बेटे जो है भाई अगर शादी होगी तो वो इतना जहेज़ लाएगा। ये जो सबसे बड़ी लानत है जो हमने अपने आप अपने ऊपर मुसल्लत कर ली है, ये वो चीज़ें हैं जिसने हमें ये सोचने पर मजबूर कर दिया है कि बेटियाँ तो बोझ हैं, बेटियाँ तो उलझन है। अगर इस तरह की लानत मलामत ना होती तो बेटा और बेटी में अल्लाह ने कोई फ़र्क नहीं रखा। क्योंकि अगर आप सूरह बकरा पढ़ते हैं और उसके बाद वहाँ पे भी देखिए कोई ऐसा वाज़े वो नहीं कर रहा है। और अल्लाह पाक ने सूरह मरियम, वो जो सूरह इमरान जो है उसको जब आप पढ़ते हैं और जब वहाँ पर आप पढ़ते हैं कलाम पाक में, जिन लोगों ने पढ़ा है वो जानते होंगे कि जब कहा किसने कि जब कहा इमरान की बीवी ने कि अल्लाह पाक मैं जो है अपनी जो भी औलाद होगी वो उसे तेरी नज़र कर दूंगी, दुनिया से छुड़ाकर और दुनिया से सारे उससे और काम काज से और तेरी नज़र में दे दूंगी। लेकिन जब उनकी बेटी हुई तो उन्होंने जब कहा कि अल्लाह मेरे तो बेटी हुई अब कैसे होगा, तो उस वक्त जो अल्लाह पाक का रिप्लाई है, कितना प्यारा रिप्लाई है कि कोई बेटा ऐसा ना होगा इस बेटी जैसा। तो वहाँ क्या हज़रत बीबी मरियम का क्या मकाम है आप वो देखिए। और इसके बाद जो अपनी तारीख़ में जो हमारी माएँ हैं दीन ईमान की रूह से जो है उनके सबके देखिए क्या मकामात हैं। अगर आप इस चीज़ को समझेंगे तो आपको अपना मकाम पता चलेगा। और इस बात को मैं पहले भी डिस्कस कर चुकी हूँ कि कोई बेटा ऐसा ना होगा इस बेटी जैसा। तो आप जाके पढ़िए, आप इसको सूरह इमरान में पढ़िए, मतलब कोई बहुत ज़्यादा अंदर भी नहीं है, मतलब कलाम पाक की तीसरी सूरह है जिसमें ये बात अल्लाह जिक्र कर रहा है। तो अल्लाह ने अगर ये दुनिया बनाई है तो उसकी प्लानिंग है, उसकी एक हिकमत है, उसने ये बनाया। तो अल्लाह की दोनों चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। अल्लाह जिसको जो चीज़ दे उसे खुशी खुशी रहना चाहिए। और फिर एक बात और आपको इम्पॉर्टेंट बता दूं कि जो लोग नाज़ा होते हैं कि भाई मेरे बेटे हैं और हमारे तो भाई बेटे हैं और अच्छा होगा और हमारा नाम चलेगा, रेस के तो बेचारे के बेटियां, तो वो लोग भी ये सुन ले कि अल्लाह पाक ने बेटे को जो कहा है नेमत कहा है, नेमतों में शुमार है कि जो इंसान की जो खूबी है, ये इंसान की जो लालच है वो सबसे ज़्यादा है क्या है। जब आप इसको जाके पढ़ेंगे और इसको देखेंगे समझेंगे तो आप इसको इसी में जाके देखिए कि जो लालच है इंसान का कलाम पाक की रूह से, उसमें अल्लाह पाक वाज़े कहता है कि जो कलाम पाक की में जो बताया अल्लाह पाक ने कि दुनिया की ज़िंदगी को उनके लिए इतना सजा दिया गया है कि उसकी मोहब्बत किसमें वो इतना महव हो गया है कि क्या दुनिया की मोहब्बत में। और सबसे ज़्यादा जो इंसान को प्यारा होता है उसकी बीवी और उसकी बेटे पर प्यारे होते हैं।
جو ہے تو وہاں پہ بھی وہ اللہ نے مؤذن کے مطلب بیٹے کی محبت بہت زیادہ وہ اس میں غلو کر جاتی کہ بیٹے کی محبت اور عورت کی محبت. تو اللہ نے وہ نعمتیں تو نعمت ہے نا, تو اللہ بیٹا جو ہے وہ نعمت کے رمزے میں جا رہا ہے اور بیٹی کو اللہ رحمت کہتا ہے. اور ایک بات یہ ہے کہ روز محشر جو حساب کتاب ہوگا وہ ہر ساری نعمت کا جتنی اللہ نے آپ کو نعمتیں دی ان سب کا حساب کتاب ہوگا. تو اس کا مطلب بیٹوں کا حساب کتاب ہوگا, لیکن اللہ کی رحمت کا کوئی حساب نہیں کہ اس کی رحمت جو ہے اس کا تو کوئی اوڑ چھوڑ ہی نہیں ہے. اور اللہ نے بیٹی کو رحمت میں رکھا ہے نہ کہ نعمت میں. بیٹا نعمت ہے لیکن بیٹی رحمت ہے. اس چھوٹی سی بات کو اگر آپ سمجھ جائیں گے تو بہت کچھ آپ کے سامنے پکچر صاف ہو جائے گی کہ ہمارے لیے بیٹی بھی اتنی ہی پیاری ہے جتنا بیٹا ہے, اور دونوں ہی اللہ کے تحفے ہیں. اور اللہ جس کو جو دے اسے خوشی خوشی قبول کرنا چاہیے, اور اس پہ کسی طرح کا منہ بنانا, افسوس کرنا یا یہ کرنا یہ نہیں ہونا چاہیے. اور اگر یہ چیزیں ہو رہی ہیں تو سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ہم اللہ سے راضی نہیں ہیں, اللہ کے بندے نہیں ہیں. کیونکہ اگر ہم اللہ کے بندے نہیں ہیں تبھی ہم اس سے راضی نہیں ہیں, کیونکہ اللہ کا نیک بندہ, اللہ کے بندے اس کی ہر بات سے راضی ہوتے ہیں. اور جو پریشانیاں بیٹی والوں کے لیے ہیں اس کے لیے ذمہ دار وہ لوگ خود بھی ہیں, اور کچھ یہ کہ سماج بھی, کہ ہم اس طرح کی چیزوں کو اپنے اوپر کیوں مسلط کر لیتے ہیں جیسے اور قوموں نے کیا, جس کا ذکر بھی اللہ پاک کہتا ہے کہ ان کو ان کے دین نے دھوکے میں ڈال دیا, اور دین کی ان باتوں نے دھوکے میں ان کو ڈال دیا جس کو انہوں نے خود گڑھ لیا تھا. یعنی اس دن میں یہود و نصارہ کے انہوں نے وہ اس کو دینی شکل دے دی جبکہ وہ دین میں نہیں تھی, تو ان کی مشکلیں اس سے بڑھ گئیں. اور وہی کام آج ہم کر رہے ہیں کہ جو چیز ہماری یہاں ہے نہیں اس کو ہم نے شامل کر لیا, اور جب شامل کر لیا تو اس میں پریشانی ہے, مصیبتیں, کیونکہ ہم نے خود اس کو اپنے صورت پہ مسلط کیا. کیونکہ جہیز جیسی لعنت ہمارے دین میں بالکل نہیں ہے. اللہ پاک نے ہماری بیٹی کو, جو بھی بیٹیاں والے ہیں ان کے لیے ان کا وارث بنایا, اس کو ورثے میں حصہ دیا ہے, اس کو ایک خاندان کا فرد مانا ہے. تو اس طرح سے ہمیں سمجھنا چاہیے اور اپنی بچیوں کو وہی محبت اور خلوص اور ہمدردی دینا چاہیے تاکہ وہی انہی کی گود سے جو ہوتی ہے اگلی جنریشن باہر نکلتی ہے. اور اگر ایک عورت مضبوط ہوگی, سمجھدار ہوگی, پختگی ہوگی, اس میں تعلیم ہوگی, اس کی ایک اچھی شخصیت ہوگی, تو انشاءاللہ آگے کی جو جنریشنز ہوگی وہ بھی اسٹرانگ ہوں گی. اور جب اندر سے عورت ہی کھوکھلی ڈگمگائی ہوئی ہے, اس میں بات کرنے کی صلاحیت نہیں, اس کو ڈیسیجن لینے کی پاور نہیں ہے, اس کو بات مطلب ریپریزنٹ کرنے نہیں آتا, تو کیا ہماری قوموں کی اور نسلوں کی پرورش کرے گی. تو بہتر یہی ہے کہ اس بات کو آپ بہت غور سے سوچیے اور سمجھیے کہ بیٹا اور بیٹی اللہ کے دو تحفے ہیں, ان کو خوشی خوشی ہمیں قبول کرنا چاہیے, اور اس پہ ہمیں کسی بھی طرح کا اعتراض نہیں کرنا چاہیے. اور جو غلط باتیں ہم نے بنا رکھی ہیں اپنے آپ سے کہ دہیز کی لعنت اور یہ خرچے خرائج, یہ ہمیں خود جو کر رکھے ہیں اس کو بند کرنا چاہیے. اور اپنے بچوں کی اس طرح سے تربیت کرنا چاہیے کہ جب وہ اس قابل ہو جائیں کہ کمانے لگیں تب ان کا نکاح کریے, نہ کہ یہ ہے کہ دوسرے کے گھر ڈاکہ ڈال کے اس کی بچی بھی لائیں اور اس سے اس کا پورا جمع پونجی زندگی بھر کی وہ بھی کھینچ لائیں. تو یہ آپ یہاں تو کھینچ لیں گے, لیکن جب آپ اللہ گھر کھینچیں گے تو اس کا بھی ذرا آپ سوچئے کہ جب اللہ آپ کو گردن میں رسی ڈال کے کھینچے گا کہ بھائی تم نے دوسرے کی تو بچی بھی لے لی اور اس کے گھر ڈکیتی ڈال کے سامان بھی اٹھا لائے, تو یہ شیوا اس کا کہیں آپ جواب نہیں دے پائیں گے. کیونکہ اللہ نے کہا ہے محنت کریے اور محنت سکھائیے. تو اپنے بچوں کو محنت سکھائیے تاکہ وہ محنت سے کمائیں اور اپنے خاندان کی پرورش کریں اور اپنا گھر بسائیں, اور بچوں کو اس قابل کریے کہ وہ جو جہیز جیسی لعنت سماج میں پھیلی ہے اس سے وہ چھٹکارا پائیں, اور دہیز کو بالکل ختم کریں سماج سے, جو ہمارے سماج کو دیمک کی طرح چاٹ رہی ہے. اس سے ہماری بچیوں کا جو مستقبل ہے وہ بھی سیف ہوگا اور اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہوگا. اور اسی بات کے ساتھ میں پھر آپ سے ایک بار کہوں گی کہ آپ مجھے یہاں اجازت دیجئے. انشاءاللہ میں پھر ملوں گی اگلے ایک ایپیسوڈ میں آپ کے ساتھ, اور ایک کسی اور موضوع پہ بات کروں گی. اور آپ میرے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے اور مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے. انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات ہوگی. آپ کی میزبان شائستہ سعید. تب تک کے لیے اللہ حافظ.